बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान उम्मत मुसलमा का वो हीरो बन चुका है जिसकी सदियों से इंतजार किया जा रहा था कि कौन सा ऐसा मुल्क है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारतों का मरकज बनेगा। और नाज़रीन, मुसलसल हम इस बात पे जो है वो इसरार कर रहे थे, बार बार जिक्र कर रहे थे कि नो प्रॉब्लम पाकिस्तान के हालात कैसे हैं, लेकिन इंशाल्लाह वो वक्त जरूर आएगा। और अब नाज़रीन वो वक्त आ चुका है। भारत के नाज़रीन इबरतनाक अंजाम तक पहुंचने के बाद इस वक्त पाकिस्तान का जो नेवल फोर्स का एक जंगी जहाज एक जगह पे पहुंचा, एक इस्लामी मुल्क में, और वहां पे उसे सरप्राइज क्या मिला है। बड़ी नाज़रीन हैरान कुन वीडियो जो है इस वक्त वायरल है। और दूसरी जानिब नाज़रीन अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अहम तरीन मुआहदे किए हैं सऊदी अरब में। लेकिन नाज़रीन, क्या डोनाल्ड ट्रंप को कहीं पे जान का खतरा है? ये क्या मामलात हैं इस वक्त? ये ताज़ा तरीन चीज़ें आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं कि वीडियो वायरल है जिसमें जो सऊदी शाही खानदान की रवायात जो हैं उनको नाज़रीन उसकी धज्जियां उड़ाई हैं। लेकिन इसके बावजूद सऊदी खानदान ने उनको खुश करने के लिए बड़े बड़े इकदाम उठाए हैं। इसके बाद नाज़रीन अज़रबैजान और उसके बाद तुर्कमानिस्तान, कज़ाकिस्तान और तमाम के तमाम जो इस्लामी ममालिक हैं वहाँ से कुछ वीडियो सामने आ रही हैं। ये तमाम तर आपके साथ हम शेयर करेंगे। चाइना ने कुछ वीडियोस जारी की हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान की फतह का जश्न वो ममालिक और वो कौमें भी मना रही हैं कि जिनके बारे में सोचा भी नहीं जा सकता कि वहां पर भी पाकिस्तान की जीत का जश्न मनाया जाएगा। तो नाज़रीन, इस वक्त यूं लग रहा है कि उम्मत मुसलमान ने उस एटमी पाकिस्तान का वो असली चेहरा देख लिया कि सिर्फ पाकिस्तान ने एटम बम नहीं बनाया बल्कि पाकिस्तान ने रवायती जंग में भी दुश्मन के परखच्चे उड़ाने के लिए जो है वो अपनी तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर रखी। और उसका जो नज़ारा है वो दुनिया ने देखा। चंद मिनट के अंदर दुनिया के बहुत बड़े बड़े टेक्नोलॉजी के जो बादशाह मुल्क हैं उनकी टेक्नोलॉजी को शिकस्त पाकिस्तान ने दी है। नाज़रीन, रूस का S-400 डिफेंस सिस्टम, फ्रांस के राफेल तैयारे, उसके बाद इसराइल के हेरोप ड्रोन्स जो हैं वो, ये तमाम तर जो इक्विपमेंट है ये बहुत स्टेट ऑफ द आर्ट था। और इसी तरह से अमेरिका का जो है वो रशिया का ब्राह्मोस मिसाइल जो है वो रशिया का जो इनके साथ मिलके बनाया गया। तो वो तमाम तर जो नाज़रीन की टेक्नोलॉजी थी उसका पाकिस्तान ने भरकस निकाल दिया। अब हो ये रहा है कि पूरी उम्मत मुसलमान पाकिस्तान को देख रही है। मैं आपको एक बात बताऊं कि पाकिस्तान लीड करेगा, चाइना सुपर पावर बनेगा और पाकिस्तान लीड करेगा पूरी उम्मत मुसलमान को। इस वक्त तमाम के तमाम इस्लामी ममालिक, चाहे वो अरब ममालिक हों, उनको अंदाजा हो गया है कि अगर हमने अपनी एक मजबूत फोर्स बनानी है, अगर हमने अपने आप को जो है वो मजबूत करना है तो उसके लिए हमें पाकिस्तान की बहुत ज़रूरत है। और नाज़रीन, मुमकिन तौर पर अब जो इस्लामी ममालिक हैं उनकी एक नाटो फोर्स जो है वो भी बनने जा रही है। ये भी अनकरीब होगा। अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान ने अरसा दराज से आपको पता है कि लोग बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे और सोशल मीडिया के ऊपर प्रोपेगेंडा, उस दौर में प्रोपेगेंडा के जब सोशल मीडिया नहीं था, कि जी फौज पाकिस्तान का 70-80% बजट खा जाती है, अवाम के पास आता कुछ नहीं। अब नाज़रीन, जिस जनरेशन ने पाकिस्तानी फौज की ये वीडियोस देखी, पाकिस्तानी फौज की इस जंग को देखा है, तो वो कहते हैं कि 80 क्या 100% बजट खा जो, हमें दिफा अपना मजबूत चाहिए, इतना दिफा मजबूत चाहिए कि जिस तरह से भारत चंद घंटों के अंदर घुटनों पे आ गया है। और उन्होंने कहा कि इससे इतना मजबूत हमें दिफा चाहिए, तो उसके लिए फौज को दे दो बजट। आज हमारा सर फख्र से बुलंद हो गया। और नाज़रीन, जिस तरह से पाकिस्तानी जो लोग हैं उन्होंने फौजियों की खिदमत की, जिस तरह से मैदान जंग में हम सुना करते थे कि 1965 की जंग में लोग जो है वो जंग में खुद पार्टिसिपेट कर रहे थे, तो आज की नाज़रीन यूथ जो है वो खुद टैंकों के अंदर गोला बारूद वो रख रही है। यहाँ तक एक शहरी को एक जो तोप है यानी अटर्ली गन है उसको फायर करते हुए देखा गया। लोग, छोटे छोटे बच्चे उनके लिए खाने लेके जा रहे थे। तो वो जो 1965 की जंग के हवाले से हम बातें सुनते थे, आज हमने वो प्रैक्टिकली देख ली। और यूथ ने कहा है, पाकिस्तानी जो यूथ है, पाकिस्तानी कौम ने कहा है कि हम जो है वो अचार खा लेंगे, हम जो है वो प्याज के साथ रोटी खा लेंगे, लेकिन
ہمیں اپنی فوج کو مضبوط رکھنا ہے، اپنے ہتھیاروں کو ہم نے مضبوط رکھنا ہے۔ لیکن ناظرین وہ بھی پروپیگنڈا تھا، لیکن اتنے کم بجٹ کے اندر اتنے بڑے بجٹ کی فوج کو اور اتنے اسٹیٹ آف دی آرٹ ہتھیاروں کو ناظرین بالکل ناکارہ کر دینا، یہ ناممکنات میں سے جو پاکستان نے کر کے دکھایا۔ اب ناظرین ہو یہ رہا ہے کہ اس ریگارڈ کے طور پہ پوری دنیا کے اندر چاہے وہ اسلامی ممالک نہیں بھی ہیں، یعنی افریقی ممالک ناظرین اس وقت پاکستان کے جشن منا رہے ہیں۔ ہوا یہ ناظرین کہ کچھ ویڈیوز آ رہی ہیں قازقستان سے، ترکمانستان سے، ازبکستان سے، جہاں جہاں سے، آذربائیجان سے، اسلامک کنٹریز ہیں، سارے کے سارے ویڈیوز بنا رہے ہیں اور پاکستان کو خراج تحسین پیش کریں۔ بسنیا سے، اس کے بعد ناظرین جو موروکو ہے وہاں سے، اس کے بعد ناظرین سعودی عرب، عرب امارات، یعنی آپ عوام کی بات کریں نا تو پاکستانی عوام کے ساتھ تمام کی تمام پوری امت مسلمہ کھڑی ہوئی ہے اور خراج تحسین پیش کریں جی کہ پاکستانی شاہینوں نے کمال کر دیا ہے۔ اور اب ناظرین پاکستان کا جو پی این ایس حنین ہے، یہ ابھی ایک وزٹ، ایک دورے پہ پہنچا ہے ناظرین عمان میں۔ سلطنت عمان میں جیسے ہی پاکستانی یہ شاہین پہنچا، یہ جو پاکستانی نیول فورس پہنچی ہے اپنے جنگی بحری بیڑے کے ساتھ، کیونکہ وہاں پہ جنگی مشقیں ہونی تھی تو ان کے ساتھ جنگی مشقیں عرصہ دراز سے پہلے بھی ہوتی ہیں، تو جیسے ہی پاکستان کا یہ حنین جنگی بحری جہاز وہاں پہ پہنچا ہے تو ناظرین جس انداز سے انہوں نے استقبال کیا ہے، اخیر انہوں نے صحیح معنوں میں جو ہیروز کا استقبال ہوتا ہے اس انداز سے کیا گیا ہے کہ جیسے آپ دیکھیں کہ جیسے ارطغرل آپ نے ڈرامہ دیکھا ہوگا، اس ڈرامے کے اندر جس طرح سے ایک سپہ سالار کی انٹری ہوتی، بالکل ایک سپہ سالار کے طور پہ پاکستان کو دیکھا جا رہا ہے پوری امت مسلمہ کی جانب سے۔ تو پاکستان ایٹمی طاقت کے طور پہ تو تھا، لیکن اب پاکستان نے ناظرین ایک نئی تاریخ رقم کر دی ہے۔ آنے والے دن جو ہیں وہ کافی زیادہ پاکستان کے لیے ناظرین بہت ہی گیم چینجر ثابت ہونے والے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر آپ کو بتائیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، آپ کو پتا ہے کہ سعودی عرب کے مشرق وسطیٰ کے دورے پہ پہلے وہ سعودی عرب پہنچے اور انہوں نے پہلے ہی کہا تھا جی کہ میرے وزٹ کی قیمت جو ہے وہ $500 ارب ہے، تو جو محمد بن سلمان انہوں نے کہا میں $600 ارب سرمایہ کاری کروں گا۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو پتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جب پہنچے ہیں تو اس کے جو ایئر فورس ون ہے اس کو جتنے بھی سعودی عرب کے جو فائٹر جیٹ ہیں انہوں نے اپنی تحویل میں لیا، وہ پہنچے۔ اور ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ یمن کے ساتھ جو کنفلکٹ ہوا تھا اس میں یمن نے مشرق وسطیٰ کے دورے کے دوران ڈونلڈ ٹرمپ کو اساسینیٹ کرنے یا پھر ان کو قتل کرنے کی دھمکی دے رکھی تھی، تو انہوں نے فوری طور پہ جو جنگی جہاز ہیں، ابھی حالانکہ سعودی عرب امریکہ کی اور ان کی سیز فائر ہو چکی ہے، آپس میں جنگ بندی ہو چکی ہے، لیکن اس کے باوجود انہیں خطرات موجود تھے کہ یمنیوں کے دماغ کا کچھ نہیں پتا کب پھر جائے اور وہ اس کو اٹیک کر دیں۔ تو جنگی جہازوں نے تحویل میں لیا اور حفاظت میں لے کے اس کو ریاض ایئرپورٹ پہ اترے اور اس کے بعد محمد بن سلمان نے ان کا استقبال کیا۔ لیکن ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ پتہ چل کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اس دورے کے دوران تھوڑا ڈرے خوفزدہ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ایک ان کی ضیافت، جو کہ آپ کو پتا ہے عرب کا ایک وتیرہ ہے، تو سعودی شاہی خاندان نے جو ضیافت کی اس میں سب سے پہلے مہمان کو جو ایک کعوہ ہے وہ پیش کیا جاتا ہے، جو عربی کعوہ ہوتا ہے، تو وہ پیش کیا سب کو۔ لیکن جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے وہ علامتی طور پہ تو اس کو چھوتے رہے، لیکن انہوں نے اس کعوے کو پیا نہیں ہے، کیونکہ انہیں شاید خطرہ تھا کہ یہ نہ ہو کہ یہاں پہ بھی کوئی اندر گیم چلی ہوئی ہو اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس کی یہاں پہ بھی بتی نکل جائے۔ تو یہ اس وقت ناظرین صورتحال چل رہی ہے۔ اس وقت سر دست بتایا گیا ہے تقریباً $148 ارب کے جو سعودی عرب ہے اس نے معاہدہ کیا کہ وہ ہتھیار خریدے گا، اس کے علاوہ $600 ارب کی سرمایہ کاری کرے گا اور دیگر جو معاہدے ہیں وہ بھی ہو رہے ہیں تجارت کے حوالے سے۔ بڑی بڑی چیزیں ناظرین اس وقت امریکہ اور سعودی عرب کے درمیان ہو رہی ہیں، لیکن ناظرین اگر کوئی بات نہیں ہوئی تو وہ فلسطین کے حوالے سے ہے۔ تو یہ ایک بڑی اہم ترین چیز ہے کہ ایسے موقع پہ بات کی جانی چاہیے تھی، ہونی چاہیے تھی، اعلامیہ کے اندر ذکر ہونا چاہیے تھا، لیکن ناظرین اس طرح کی کوئی چیز ہوئی نہیں ہے بظاہر۔ یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔